आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। आज आपको ऐसी नई सरगर्मियों का आगाज़ करने का मौका मिल सकेगा, जिसकी वजह से अपनी पेशा वराना कामयाबियों का दरवाज़ा इंतहाई महारत से खोल सकेंगे और माली मफादात का हसूल भी मुमकिन बना सकेंगे। आज बहुत ज़्यादा मेहनत करके जो कामयाबियाँ हासिल करेंगे या अपने फ़राइज़ की अंजामदही से इज़्ज़त कमाएँगे, उनकी वजह से आपके साथ काम करने वाले अफ़राद खुश नहीं होंगे। लेकिन आपको भी अपनी तवानाई का इस्तेमाल एक हद तक ही रख कर करना होगा, वरना बीमार भी हो सकते हैं। अपने बारे में कोई हिफाज़ती तरीका इख्तियार करना बेहतर रहेगा, जबकि अपने आप को दूसरों के लिए वक़्फ़ कर देने का जज़्बा परवान चढ़ सकेगा, जो आपको जज़्बाती भी बना सकता है। बर्ड्स दिलव। आज आपकी ज़ाती कशिश और जाज़बियत की वजह से अपने कारोबारी अमूर और समाजी मामलात में कामयाबी आपके कदम चूमेगी और बआसानी तमाम अमूर को निपटा सकेंगे। ऐसे में सिर्फ अपने आप को किसी बड़े से गर्मा गर्मी या तलखी से बचाने की कोशिश करें, बल्कि वक्त की नज़ाकत का एहसास पैदा करके बेहतरीन अल्फाज का चुनाव करें और अपनी तमाम बातों का इजहार मुयस्सर तरीके से करने की कोशिश करें। इसके अलावा आप में इतनी अहलियत है कि जो बातें गैर मुनासिब हो उनसे दूर ही रह सके। यूँ भी आज आपको मोहतात रहना ज़रूरी है, ताकि दूसरों से बात करते वक्त या उनकी बातों का जवाब देते वक्त तहम्मुल मिजाजी से काम लेकर अपना वक़ार ख़राब होने से बचा सकें। बुर्ज हूत। आपकी तख्लीकी सलाहियतें उरूज पर होंगी, जिनकी बिना पर आप नए अंदाज इख्तियार करके कारोबारी अमूर में भी कामयाबी हासिल कर सकेंगे। अपने मुस्तकबिल के बारे में सोचे गए ऐसे मंसूबों की अमली अफादियत साबित करने के लिए उन्हें अमली तौर पर बरूए कार लाने की कोशिश कर सकेंगे, जिनकी वजह से आपको जल्द ही माली फ़वाइद का हसूल मुमकिन हो सकेगा। आज आपको अपने शरीक हयात को अपनी गर्मजोश मोहब्बत और खुलूस भरे एहसासात का यकीन दिलाना होगा, क्योंकि कारोबारी कामयाबी का ये मतलब नहीं कि आप अपनी ज़ाती ज़िंदगी और अपनी मोहब्बत को ही फरामोश कर दें। अपनी रूहानी तरक्की के लिए नया अमल शुरू कर सकेंगे। बुर्ज हमल। आज आप अपने बेहतरीन मूड में होने की वजह से अपने तमाम मामलात को सर अंजाम देने में कामयाब हो सकेंगे, जबकि अपने मौजूदा ताल्लुकात को भी मुस्तहकम बनाने में कामयाब रहेंगे। इसके अलावा आपको अपने माली हालात में मुश्किल सूरत हाल का सामना हो सकता है, लेकिन अपने समाजी और सियासी अमूर में इस मुश्किल को रुकावट बनने नहीं देंगे। शाम में किसी तकरीब में शमूलियत का मौका मिल सकता है, लेकिन आपको अपने अल्फाज और हंसी मजाक के दौरान बातें करते वक्त मोहतात रहना होगा, ताकि कोई दूसरा फर्द आपके हाथों दिल गिरफ्तगी का शिकार ना हो जाए। किसी नई दोस्ती का आगाज भरपूर मोहब्बत और गर्मजोशी से हो सकेगा। बुर्ज सौर। आज की सबसे अहम और खुशी की खबर ये है कि आपको कहीं से रकम वसूल होने के रोशन इम्कानात हैं, जिसकी वजह से आपका शरीक हयात भी बहुत खुश होगा। आज के सितारों के मुस्बत असरात से फ़ायदा उठाकर आप अपने अहम कामों की तकमील करने में कामयाब हो सकेंगे, जबकि अपने दोस्तों यारों से मेल मुलाकात भी कर सकेंगे। आपको अपने नौजवान अहल खाना की ज़रूरतों और जज्बों को मद्देनज़र रख कर ही उन्हें ख़ास तवज्जो देना चाहिए। अगर ज़िंदगी की गहमा गहमी में सच को बर्दाश्त करने का हौसला पैदा करके हकीकत जानने की कोशिश कर सकेंगे, तो यकीनी तौर पर अपने इरादों को मजबूत कर सकेंगे। किसी नए काम का आगाज़ करने में ही आपका फ़ायदा है। बुर्ज जोज़ा। आज आप किसी सफ़र की तैयारियों में इस तरह से मसरूफ़ होंगे कि आपके अहल खाना भी परेशान हो जाएंगे। आपका कोई ऐसा बुजुर्ग रिश्तेदार आपको अपने ख़यालात से हम आहंग करने की कोशिश करेगा, जिसके बारे में आप कुछ सुनना पसंद नहीं करते, मगर याद रखें कि इन साहब की बातें आपके लिए फ़ायदे में ही होंगी। इसके अलावा अपनी डूबी हुई रकम के हसूल के लिए दुनियादारी के अलावा अपने इसमें आज़म से भी काम लें, और अगर मुमकिन हो सके तो अपने लिए लोहे मुक़द्दस का बंदोबस्त भी लाजमी तौर पर कर लें। शाम में अपने दोस्तों से ज़रूर मिलें, मगर अपने और उनके आराम का ख्याल भी लाजमी रखें। बुर्ज सरताल। आज अपने दोस्तों के हमरा सैर व तफरी का मौका मिल सकता है, जबकि आप बहुत पुरज़म और तवाना होने की वजह से लत नई बातें दोस्तों के सामने ला सकेंगे, जिसकी वजह से आपकी खूब पजीराई हो सकेगी। अपने आप को सुस्ती और उकताहट से बचाने की कोशिश करें। इसके अलावा अपने माली मामलात के बारे में किसी किस्म की परेशानी को सर पर सवार ना करें। आज अपने लिए हकीकत पसंदी का रास्ता इख्तियार करने से ही आप खुद को पुरसुकून और बावकार बना सकेंगे। वैसे भी जज्बाती सूरत हाल आपको हमेशा कंफ्यूज कर देती है, लिहाजा खुद को हर हाल में मुतदिल और मुतहम्मिल मिजाज बनाने की कोशिश जारी रखें, ताकि बाद में पुरसुकून अंदाज में आराम कर सकें।
برج اسد، آج دوپہر سے قبل آپ کو غیر متوقع طور پر کچھ ایسی سرگرمیوں کا آغاز کرنا ہوگا یا انہیں انجام دینا ہوگا جو آپ کے مزاج کے مطابق نہیں ہے۔ اس کے علاوہ کچھ خفیہ رکاوٹوں کا سامنا بھی کرنا ہوگا جنہیں آپ بآسانی دور کر سکیں گے۔ آپ کے جذباتی تعلقات میں کسی وجہ سے تناؤ کی کیفیت پیدا ہو سکتی ہے، لیکن آپ کو اپنے شریک حیات سے بات چیت کرتے وقت اور کچھ بھی کہتے وقت نرم خوئی سے کام لینا ہوگا۔ اس کے علاوہ اپنے مالی حالات کے بارے میں کسی قریبی یا مخلص فرد سے مشورہ کر کے ہی سرمایہ کاری کا پروگرام بنائیں، جبکہ اپنے پیاروں کی تلخ باتوں کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کریں۔ برج سنبلا، آج آپ کو بہت سے معاملات سے ایک ساتھ ہی لبرد آزما ہونا پڑے گا، جس کی وجہ سے آپ بہت مصروف ہوں گے۔ اگر آپ اپنے کاموں کی تفصیل طے کر لیں تو اپنا وقت اور توانائی بچا سکیں گے۔ ویسے تو آپ بہت مستعد ہیں، لیکن پھر بھی اپنے دوستوں کی مدد قبول کرنے میں کوئی غلط بات نہیں۔ شام میں اپنے کسی بڑے اور قابل احترام رشتہ دار کی جانب سے آپ کو ممکنہ طور پر تحفہ دیا جا سکتا ہے جو آپ کو خوشی فراہم کر سکے گا۔ اپنے مخلص افراد کے بارے میں محتاط رہیں اور کسی کو اتنا زیادہ مت تڑپائیں کہ اس کی دعائیں آپ کو اس کے بلا جینے نہ دیں۔ کیا آپ اتنی قربت برداشت کر پائیں گے؟ برج میزان، آج مالی مشکلات کی وجہ سے آپ میں جو بے چینی پیدا ہو رہی ہے اسے دور کرنے کی کوششوں میں اپنی فنی صلاحیتوں کے اظہار میں کوئی کمی نہ آنے دیں۔ آپ کو اپنے ستاروں کے مثبت اثرات کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرنی چاہیے اور اپنے مستقبل کو روشن بنانے کے لیے اپنے تعلیمی شعبے پر خاص توجہ دے کر اپنے وقت کا بہترین استعمال یقینی بنانے کی کوشش کریں۔ آج آپ کی سماجی مصروفیات میں بہت گہما گہمی رہے گی اور اسی دوران آپ کا ایک نئے دوست بھی بنا سکیں گے۔ اپنے وجدان پر بھروسہ کرنے سے بہت سے امور کو تکمیل کی منزل تک پہنچ جا سکیں گے، اس لیے خود کو پراعتماد بنانے کی کوشش جاری رکھیں۔ برج عقرب، آج کافی عرصے کے بعد آپ کی قسمت آپ کے ساتھ ہوگی، جس کی وجہ سے آپ کے مزاج میں گرم جوشی اور جذباتی کیفیات کی افرات ہوگی۔ آپ کی ملاقات آج کسی ایسے فرد سے ہو سکتی ہے جو پہلی نظر میں ہی آپ کا دل چرا لے جائے گا۔ اصل میں یہ آپ کے طویل المدتی مراسم کا آغاز ثابت ہوگا۔ آج آپ کے مالی حالات بھی بہترین ہوں گے، جبکہ ضرورت سے زائد پیسے اڑانے سے احتراز کریں۔ اگر آپ اپنے طرز عمل میں تبدیلی پیدا کر کے دوسروں کو مشتعل ہونے سے روکیں گے تو یہ آپ کی اہم کامیابی تصور ہوگی۔ موسم کی تبدیلی آپ کو اپنی صحت کے بارے میں متفکر کر سکتی ہے۔ برج قوس، آپ کے لیے اپنے مشترکہ مفادات کے حامل منصوبوں سے اپنے لیے فوائد حاصل کرنے کا بہترین موقع ہے، لیکن آپ کے جذباتی معاملات یا تعلقات میں پیدا شدہ الجھنیں سلجھانے میں کامیابی نہ مل سکے گی۔ لیکن فکر نہ کریں، آپ کا کوئی قریبی فرد آپ کی مدد کرنے کے لیے جلد ہی آپ کے سامنے ہوگا۔ ان الجھنوں کی وجہ سے اپنی گھریلو ذمہ داریوں سے غافل نہ ہو۔ آج آپ کے دوسروں کو بہت سی ایسی باتوں کا علم ہو سکتا ہے جن کی وجہ سے ان کی نیندیں حرام ہو سکتی ہیں، مگر ان کا ضبط اور تحمل سارے کھیل پر حاوی رہ سکتا ہے۔ جبکہ اگر آپ نے سنجیدہ طرز عمل اختیار کر لیا تو سمجھ لیں کہ سارے افسانوی کردار اپنی اہمیت کھو دیں گے۔